तेह्र माध्यमिक शिक्षा परिषद अर्थात बीएससी पक्षहरू प्रकाश पाज्ञप्ति दर्शाइछ एतिल गराइ दशम तथा मेट्रिक परीक्षा र मूल्याङ्कन प्रक्रिया नवम ओ दशम श्रेणी र नम्बर आधार तब नवम श्रेणी र षमासिक वार्षिक परीक्षा नम्बर को निया दशम श्रेणी र द्वितीय तृतीय चतुर्थ अभ्यास परीक्षा को नंबर विचार तेह्र नवम श्रेणी र चालिस प्रतिशत ए दशम श्रेणी र ठि प्रतिशत नम्बर गुरुत्व दिनु तबे दशम श्रेणी र किसिम परीक्षा नथिले नवम श्रेणी रो को विचार को निया दशम श्रेणी रे गोटिए परीक्षा देइथिले नवम श्रेणी रे 70 प्रतिशत को गुरुत्व दशम श्रेणी परीक्षा फल परीक्षाफल प्रस्तुतप सतैस स्कूल को मेंटर स्कूल भाबे घोषणा गराइछ मेंटर स्कूल रो प्रधान शिक्षक सब स्कूल रो मार्क अपलोड करिवे विषय गरे विषयअनुसार छ सर्वाधिक नम्बर अपलोड गरिब তবে মে চব্বিশ রু মধ্যে প্রধান শিক্ষক মার্ক অপলোড করবে মে মাস শেষ সুদ্ধা এইসব প্রক্রিয়া শেষ হব যে ছাত্র ছাত্রী মানে মাধ্যমিক শিক্ষা পরিষদ দ্বারা প্রস্তুত মূল্যায়ন পদ্ধতিতে অসন্তুষ্ট হবে সে পুঁ পরীক্ষা দেপারে তবে কোভিড পরিস্থিতি স্বাভাবিক হলে সে দশম শ্রেণী পরীক্ষা দেওয়া অনুমতি দিয়া যাবে কুহাইছে তবে কিছু বিশেষ সূত্রর যা জনা জুন জুন্স তিরিশ তারিখ সুদ্ধা দশম শ্রেণীর রেজাল্ট প্রকাশ পাইপ आपण आप मत जु जुन सुधा प्रकाश पाइलेजल्ट भयो हेर्नु कि नाहिँ